दोस्तों, राना साहब फराज के साथ उसी शोरूम पर पहुंच गए हैं जहां पर मिसेस राना और फराज ने सोफा फरोख्त किया था। शोरूम वाले हैरान हैं कि सोफा फरोख्त करने वाला दोबारा अपने पुराने फरोख्त करदा फर्नीचर को खरीदने आ गया है। देखते हैं सोफे का राज के पार्ट 4 में कि सेल्समैन आबिद राना साहब को क्या तफसील बताता है। काउंटर पर खड़े शख्स ने राना साहब को बैठने के लिए कुर्सी पेश करते हुए कहा और फिर मतलूबा सेल्समैन को फोन करके काउंटर की तरफ बुलाया। कुछ ही देर बाद एक दुबला पतला सा आदमी वहां पहुंचा। उसने राना साहब को अपना तारुफ आबिद के नाम से करवाया। राना साहब ने अपनी आमद का मकसद आबिद के सामने भी दोहराया कि वो अपना फरोख्त करदा सोफा वापस लेने आए हैं, मगर आबिद का जवाब राना साहब और फराज को बेहोश कर देने के लिए काफी था। जब आबिद ने उन्हें ये बताया कि वो सोफा तो उसी रोज शाम को फरोख्त हो गया था, राना साहब यकदम चौंके और बोले, मिस्टर आबिद, आप ठीक तरह से शोरूम चेक कर लें, इतनी जल्दी उसका फरोख्त होना कैसे मुमकिन है? आबिद बोला, सर, ये बिल्कुल मुमकिन है। ये शोरूम ओल्ड और न्यू फर्नीचर का है। हमारी तमन्ना तो यही होती है कि हमारा फर्नीचर ज्यादा से ज्यादा फरोख्त हो, और वैसे भी ये तो कभी हमारे गुमान में भी नहीं आया कि कोई अपना पुराना फर्नीचर फरोख्त करने के बाद खुद ही उसे दोबारा खरीदने आ जाए। हाँ हाँ, आप सही कह रहे हैं, मिस्टर राना शिकस्ता लहजे में बोले। दर हकीकत वो सोफा एक गलत फहमी की बिना पर फरोख्त हुआ था। क्या मैं आपके शोरूम का विजिट कर सकता हूँ? हो सकता है वो सोफा फरोख्त ही ना हुआ हो और आप किसी दूसरे सोफे को हमारा सोफा समझ रहे हो। और अगर वाकई हमारा सोफा फरोख्त हो गया है तो क्या आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि किन साहब ने वो सोफा खरीदा है? राना साहब ने आबिद की तरफ सवालिया नजरों से देखा। वो बहरहाल तसल्ली करना चाहते थे कि सोफा अब शोरूम में मौजूद नहीं, और उनका ख्याल था कि खरीदने वाले का एड्रेस भी मिल जाएगा। आबिद ने उन्हें सारा शोरूम दिखा दिया, मगर सोफा कहीं नजर न आया। राना साहब सदमे की सी कैफियत में थे। उन्हें क्या खबर थी कि उनकी घर से गैर हाजिरी उनके लिए इतनी बड़ी परेशानी पैदा कर देगी। आबिद शोरूम का विजिट करवाने के बाद राना साहब और फराज को वापस दफ्तर ले आया और सोफे की ताज़ा फरोख्त की रसीद निकालकर राना साहब को दी। मगर ये क्या? रसीद पर तो सिर्फ सोफा खरीदने वाले का नाम और अदा की गई रकम दर्ज थी, मगर घर का पता ना लिखा हुआ था। राना साहब को रसीद देखकर हैरत का एक और झटका लगा। ये क्या? राना साहब लड़खड़ाती आवाज में बोले, इस रसीद पर तो सोफा खरीदने वाले के घर का पता ही दर्ज नहीं है। जी सर, आप सही कह रहे हैं। खरीदार के घर का एड्रेस तब लिखा जाता है अगर शोरूम की तरफ से फर्नीचर घर पहुंचाया जाए, और अगर खरीदार खुद ले जाने का बंदोबस्त रखता हो तो फिर हमारी जिम्मेदारी नहीं होती। हम घर का पता दर्ज नहीं करते। सेल्समैन आबिद ने राना साहब को तफसील बताई। राना साहब को आबिद की बात सुनकर अपना सर घूमता हुआ महसूस हुआ। वो परेशानी में सोच रहे थे कि 2 करोड़ की आबादी वाले शहर कराची में गुलजार मिर्जा के नाम के किस किस शख्स को तलाश करेंगे, क्योंकि रसीद पर खरीदार का नाम गुलजार मिर्जा तहरीर था। राना साहब हैरान और परेशान थे। वो धीमी आवाज में आबिद से मुखातिब हुए, मिस्टर आबिद,
کیا گلزار مرزا نے کچھ بتایا کہ وہ کس علاقے میں صوفہ لے جانا چاہتے تھے؟ نہیں سر، نہ انہوں نے بتایا اور نہ ہی ہم نے پوچھا، عابد نے شائستگی سے جواب دیا۔ رانا صاحب نے اچانک ہی ایک خیال کے تحت عابد سے دوبارہ پوچھا، مسٹر گلزار یقیناً صوفہ ہاتھ میں اٹھا کر تو نہیں لے گئے ہوں گے؟ ان کا ٹرانسپورٹ کا اگر اپنا بندوبست تھا تو آپ کے جن ورکرز نے صوفہ لوڈ کیا تھا انہیں تو معلوم ہوگا کہ وہ کس گاڑی پر صوفہ لے کر جا رہے تھے یا کہاں جا رہے تھے، یا ہو سکتا ہے وہ اس گاڑی کے ڈرائیور کو جانتے ہوں یا گاڑی کا نمبر یاد ہو۔ کچھ دیر انتظار کریں سر، میں دونوں لڑکوں کو بلاتا ہوں جنہوں نے صوفہ گاڑی میں رکھا تھا۔ رانا صاحب کی بات سن کر عابد تیزی سے ایک سمت آوازیں دینے لگا۔ آن کی آن میں دو نوجوان ایک طرف سے برآمد ہوئے۔ عابد نے مختصر الفاظ میں ان کو مخصوص صوفے کے خریدار کے بارے میں پوچھا، مگر وہ دونوں معلومات فراہم نہ کر سکے، ماں سوائے اس کے کہ ان دونوں نے مل کر ایک پرانی سزوکی وین جو پیچھے سے اوپن تھی اس میں صوفہ لاد دیا تھا اور گاڑی کا نمبر نوٹ کرنے کا خیال انہیں نہ آیا تھا۔ رانا صاحب ان دونوں لڑکوں کی باتیں سن کر شدید مایوس ہوئے۔ انہیں محسوس ہوا جیسے ان کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا رہا ہو، مگر اگلے ہی لمحے انہوں نے خود کو سنبھالا اور آنے والے اگلے مرحلے کے لیے خود کو تیار کیا۔ رانا صاحب نے عابد اور دوسرے احباب کا شکریہ ادا کیا اور شو روم سے باہر نکل آئے۔ فراز بھی سر جھکائے ان کے پیچھے خاموشی سے چلا آ رہا تھا۔ وہ اپنے کیے پر نادم تھا اور سوچ رہا تھا کہ کاش اسے ہیروں کے بارے میں پہلے سے معلوم ہوتا تو وہ ہرگز صوفہ بیچنے کا خیال بھی دل میں نہ لاتا، مگر اب پچھتائے کیا ہوت۔ رانا صاحب تھکے تھکے قدموں سے اپنی کار کی جانب بڑھے۔ فراز بھی ان کے پیچھے تھا۔ فراز کو کار میں بیٹھتے ہی ایک خیال سوجھا۔ وہ فوراً بولا، پاپا آپ اپنے دوست انکل اعجاز سے بات کریں۔ رانا صاحب نے چونک کر فراز کو دیکھا اور بولے، ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو سکتا ہے وہ کچھ بہتر مشورہ دے سکے۔ رانا صاحب نے گاڑی موڑی اور اپنے دوست انسپکٹر اعجاز کے آفس کا رخ کیا۔ انسپکٹر اعجاز ایک قریبی تھانے میں تعینات تھے۔ رانا صاحب نے تھانے کے باہر گاڑی پارک کی، تھانے کے اندر داخل ہو کر ایک سپاہی سے انسپکٹر اعجاز کا پوچھا اور پھر ان کے آفس کی طرف چل دیے۔ انسپکٹر اعجاز نے رانا صاحب اور فراز کا خیر مقدم کیا۔ کہانی صوفے کا راز کا حصہ 5 دیکھیے اگلی ویڈیو میں۔ دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔